आप सबको याली मदद, अस्सलाम वालेकुम। मैं क्या मेरी बसात क्या कि मोहम्मद और आले मोहम्मद का ये दर ही ऐसा है कि असल आज हम सब जितने भी लोग हैं वो ब्रांड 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 करते हैं, तो बेसिक असली ब्रांड ये है। और ये इनका करम है कि मेरा ये भाई जितने कलाम लिखता है खूबसूरत, उसका हर मकता उतना ही खूबसूरत होता है कि अभी आप जितने भी आपने कलाम सुने और खुदा इसके सुखन में और जितनी मजीद अल्लाह ताला इसको मौला पंजतन पाक के सदके में इनायत करे वो कब, और आप सब की शरई जो भी हाजात हैं वो आज की इस महफिल के सदके में मौला वो कबूल करे। तो मिलके खानदान जहरा पर बुलंद तर सलवात, करम इनकी विरासत है, अता इनकी विरासत है, करम इनकी विरासत है, अता इनकी विरासत है, नबी के हैं ये घर वाले, सखाएं की विरासत है, नबी के हैं। करम करम की विरासत है, अता है विरासत है, नबी के हैं ये घर वाले, सखाए वो हसी हो खदीजा जी, वो जहरा हो के ज़ैनब हो, वो जहरा हो के ज़ैनब हो, मलाइक इनके शाहिद हैं, हया विरासत है, मौला आपको खुश रखे, खुश रखे, खुश रखे, खुश रखे, बराए खुशनुदिए मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावा सल्ले अला मोहम्मद। क्या
कि इंसान सोच के आता है कि मैं ये पढ़ूंगा मैं ये पढ़ूंगा, लेकिन महफिल का रंग देख के जो है वो बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि वहां से जब इजाजत होती है इंसान वही पढ़ता है। तो इस सदी का यानी 2024 का एक ऐसा कलाम कि वो भी नवाजी जैदी साहब, और मजे की बात ये कि ये कलाम जब मैंने कहा मुझे आप कलाम भेजिए इस तरह करके, तो उस कलाम की छोटी बहन, लेकिन वो कलाम लिखा क्या है जब उस पर गौर किया गया तो उसके टोटल जो अल्फाज जो सत्रह हैं या अशार वो सात हैं, और जब जमा फैलाएं तो वो 14 बन जाते हैं, सात को। अब 14 को जमा करें 4 और 1 5, तो अब ये कलाम हो गया पंजे तनी। और इस कलाम की खासियत क्या है कि आप लिख लें हर सतर में 5 मिसरे 5 अल्फाज, कि वो पहला मिसरा जो है उसमें इन्नामा फातिमा हलता फातिमा, टोटल 5। तो ये 2024 का पहला पंजे तनी कलाम जो कि नवाजी जैदी साहब ने मुझे, और रात इनसे मैं गुफ्तगू कर रहा था तो मैंने कहा जी ये इतनी छोटी बहर में, लेकिन जब इसको देखा गया तो वाकई ही ये पंजेतन की अता है मेरी कोई इसमें, और मेरा ख्याल है नवाजिश का भी मैं कह दूं कि मेरी या नवाजिश की बसात नहीं, ये अता वहां से होती है। तो मिलके खानदान जहरा पर बुलंद सरवात भेजिए। इन्नमा फातिमा हलता फातिमा लब पे तो सीफ सल ले अला फातिमा इन्नमा फातिमा लब पे तो शीश सल ले अला फातिमा इन्नमा फातिमा हलता फातिमा लब पे तो शीश सल ले अला फातिमा गोया के पलदरे किबरिया फातिमा गोया के पलदरे किबरिया फातिमा तू है फकीर रसूल ए खुदा फातिमा नारे इसमें मैंने आपसे कहा था कि एक एक मिसरा गिनने के टोटल 5। तू है फख्र रसूल खुदा फातिमा हर मिसरे में 5 अल्फाज इन्नमा फातिमा हलता फातिमा लब पे तो सीफ सल ले अला फातिमा तू है फैजान शम्स सुज़ोहा फातिमा तू है फैजान शम्स फातिमा तुझ पे कुर्बान अली शे उला फातिमा इन्नमा फातिमा हलता फातिमा लब पे तो सीफ सल ले अला फातिमा
राजिया मर्दिया सबकी मुश्किल कुशा राजिया मर्दिया सबकी मुश्किल कुशा घर तेरा है ये दार घर तेरा है ये दार फातिमा इन्नमा फातिमा हल्लता फातिमा लब पे तो शीश सल ले अला फातिमा और तुम ही जो दो सफा तुम ही खैरुन निसा तुम ही जो दो सफा तुम ही खैरुन निसा मर्जी रब से मौत मर्जी ये रब से मौ जिस नुमा फातिमा लब पे तो सी फैसल ले अला फातिमा और ये हम सबके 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 अकीदे का शेर है मर्जी ये काश मिल जाए कफन के लिए काश मिल जाए मेरे कफन के लिए ये तेरी गर्दे पा सैयदा फातिमा ये तेरी गर्द पा सैयदा फातिमा इन्नमा फातिमा हल्लता फातिमा लब पे तो थी फिसल ले अला फातिमा मुझको रिश्ते सुबस यू नवाज़िश मिला मुझको रिश्ते सुबस यू नवाज़िश मिला अब है सजदे में हर काफिया फातिमा अब है अब है सजदे में हर काफिया फातिमा अब है सजदे में हर काफिया फातिमा इन्नमा फातिमा हल्लता फातिमा लब पे तो सी फैसल ले अला फातिमा कलाम के बीबी की जश्न है तो मेरे एक शायर मनकबर खान दोस्त नासिर आगा तो उनका एक कलाम है बहुत ही खूबसूरत तो उसके चंद अशार आपने मोहम्मद की पूरी
दुआ हो गई है इन्हें आज कौसर अता हो गई है। मोहम्मद की पूरी दुआ हो गई है इन्हें आज कौसर अता हो गई है इन्हें आज कौसर अता हो गई है जो साहिल को सैरो तक रोटियां दे जो साहिल को सैरो तक रोटियां दे उन्हीं को अता हल अता हो गई है इन्हें आज तो से अता हो गई आदारी। चलो चलो इन्हें आज कौन मोहम्मद की पूरी दुआ हो गई है इन्हें आज कौसर अता हो गई है बंदा सर पे रूमा जहरा तो जब बंदा सर पे रूमा जहरा तेरे जब तो हुर तुझ पे किस मत फिदा हो गई इन्हें आज इन्हें आज कौसर अता हो गई है कितना बड़ा तबा पंजतन का कितना बड़ा तबा पंजतन का सनद ये हदी से किसान हो गई है इन्हें कि शहजादी का जिक्र है और ऐसा हो कि मौला का जिक्र ना हो तो महफिल जो है वो उस्ताद का कलाम और मेरे भाई ने जिक्र भी किया तो उस्ताद सिफ़ते जाफर का एक अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए गर ही नहीं आते जिंदगी नहीं आती नहीं आते जिंदगी नहीं आती गर ही नहीं आते जिंदगी नहीं आती जिंदगी नहीं आती बंदगी नहीं आती और बंदगी नहीं आती आगही नहीं आती रो रो गुलिस्तान में
تازگی نہیں آتی اور نفس دے جگر اپنا اس سکون سے سویا اس کا ایک شب سونا کائنات نے دیکھا اور جب تلک نہ ہو تکیا مرضی یہ گلاغی کا اور نہ گرمیا سر ہو بے سر رسول خدا مرتضیٰ کے بستر پر بستر پر نیند بھی نہیں آتی اور کیا ضرور ملتا ہے اللہ کے ناروں میں نمازوں میں گرمیوں کے روزوں میں اور سوزے عشق ملتا ہے ماں کی جوانوں میں اور بیٹھتا نہیں جب تک آدمی ملنگوں میں لگی تو آتی ہے دل لگی تو آتی ہے شاعری اور کلمہ ان کا پڑھتے ہو بغض ان سے رکھتے ہو دعوی محبت ہے تم بھی ان کا بھرتے ہو ان کے دشمنوں سے سن لاؤ نسم رکھتے ہو بھیگی کے بھی طالب ہو دشمنی بھی کرتے ہو کیسے امتی ہو تم کیسے امتی ہو تم شرم بھی آدی کلمہ ان کا پڑھتے ہو بغض ان سے رکھتے ہو دعوی محبت ہے تم بھی ان کا بھرتے ہو ان کے دشمنوں سے سن لاؤ نام رکھتے ہو بھیک کے بھی طالب ہو دشمنی بھی کرتے ہو کیسے امتی ہو تم کیسے امتی ہو تم شرم بھی نہیں آتی جی
जियो जियो हाथ बुलंद करके जियो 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 चले जी आप भाई आपने मेरा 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 क्या जिए आप जिए मौला आपको खुश आपको खुश आपको खुश आपको खुश जियो जज़ाक जज़ाक नारे हैदरी बस मुझे मौला जो अता कर रहे हैं मैं आपको सुनाता जा रहा हूं मैं आज अभी मैंने नहीं खोली है जज़ाक आप खुश रहे हैं क्या बात है आप जिए आपकी समातें जिए क्या बात होता है जो समा है दर से दूर بیمارے کربلا کے صدقے میں صحت عطا کرے اور جتنے مومنین ہیں مجھے دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی میرے جتنے بھی میں لوگوں کو یہاں جانتا ہوں اور مولا ان کی جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عطا فرما تو جب اس موسم میں ان جیسے لوگ نظر آتے ہیں کہ طبیعت کے باوجود تو وہ جو میرے بھائی نے بات کی تھی کہ ذکر علی جو ہے وہ ایک عجیب توانائی دیتا ہے تو وہ پھر مولا کا ذکر جو ہے وہ اب نہ سردی نہ گرمی ہمیں نہیں لگتی نعرہ حاضری ہوتا ہے جو زمان ہے در سے دور کیا ہوگا جو دور رہتا ہے ہوگا بروز حشر پیمبر سے دور دور ہوگا ہے جو زمان میں ایسے بھی سور ماتھے نبی کی سپاہ میں ایسے بھی سور ماتھے نبی کی سپاہ میں پھرتے رہے علم علم لیے کربلا سے دور پھرتے رہے علم لیے خیبر سے دور دور ہوتا ہے جو زمان اور پانی پلا
حسین پر پانی پلا سکے جو نام حسین پر ہوگا بروز حشر سر ہوگا بروز حشر کوثر سے دور دور اور گھر میں سجا دیا ہے عزا خان نئے حسین گھر میں سجا لیا ہے عزا خان نئے حسین اب گئے رہیں گی میرے گھر سے دور دور اب گئے دشیں رہیں گی میرے گھر سے دور دور ہوتا جو زمان میں مولا آپ سب کی تفصیلات میں اضافہ کریں. میرا بھائی جو ہے وہ اصل میں ہم بچپن میں جو ہے نا یہ کچھ چیزیں مولا کی طرف سے عطا ہوتی ہیں اور ہم سنتے تھے سنتے سنتے جو ہے وہ مولا نے کچھ ایسا کر دیا کہ وہ پھر جب کسی کو اچھا سنا تو کوشش کی کہ اسی کو سنا اور اسی کو پڑھا جائے. تو آپ مل کے خاندان زہرا پر ایک صلوات پڑھ لیجیے. نعت علی کا ورد چلی گئی عمر رواں سے گزرتی چلی گئی موت آ رہی تھی لپٹو دیکھا لکنا موت آ رہی تھی لپٹو دیکھا لکنا گھبرا کے بھو ادھر سے ادھر کو چلی گئی. اتنے بڑے نام استاد پیارے خان مولا ان کی درجات بلند فرمائے. تو ماشاءاللہ آپ لوگوں نے جو ہے نا وہ میں آپ لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ واقعی اس موسم میں ملتان کی اتنی سردی میں خود ظاہر بات ہے کراچی سے آؤں تو اور آپ لوگوں کو واقعی یہ بچے بوڑھے جوان مولا بھائی علی بھائی جنہوں نے محفل یہ کی کہ مولا ان کے رزق میں برکت دے اور علی مہدی نقوی صاحب جو ہیں اور مولا ان کے درجات بلند فرمائے. تو پھر ہمیں صاحب عیسیٰ
بنا دے مولا پھر ہمیں صاحب عیسیٰ بنا دے مولا بھائی کو بھائی کا غمخوار بنا دے مولا بھائی کو بھائی کا غمخوار بنا دے مولا اور جیتے جیتے جنت نظارے ہم بھی ہاں جیتے جیتے جنت نظارے ہم بھی کربلا کا ہمیں زوال بنا دے مولا لاہی آمین لاہی آمین کربلا کا ہمیں زوال بنا دے مولا اور چکے ہر منافق میری تلوار کا پھل چکے ہر منافق میری تلوار کا پھل ذائقہ ایسا مزیدار بنا دے مولا اور چاہتا ہوں جگر کاٹ دوں غداروں کے چاہتا ہوں جگر کاٹ دوں غداروں کے میرے ہر لفظ کو تلوار بنا دے مولا کیا یہ مصرع بالخصوص نوازش کے لیے کہ چاہتا ہوں جگر کاٹ دوں غداروں کے ہر لفظ کو تلوار بنا دے مولا اور بدلہ لینا ہے ابھی نسل یزیدی سے ہمیں ہاں بدلہ لینا ابھی نسل یزیدی سے ہمیں ہر آزادار کو مختار بنا دے مولا پھر ہمیں صاحب عیسیٰ بنا دے مولا ماشاءاللہ ہم سب اہلیان ملتان مومنین ملتان قمبر بھائی کا شکر گزار ہیں